हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन की ठंडी ठंडी फजाओं से गर्मा गर्म खबरों के साथ अपने व्लॉग लंदन टॉक में आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूं। नाजरीन, कल बुध के रोज़ बड़ी एक अहम तकरीर हुई और वो तकरीर क्या हुई, क्या बातें हुई, और उनमें से तकरीर का वो हिस्सा जो किसी टीवी चैनल ने नहीं दिखाया क्योंकि वो डर के मारे दिखा ना सके, उस पर आपसे बात करेंगे। और एक बड़ा इंकशाफ जो सैयद तस्नीम हैदर ने, जिन्होंने मियाँ नवाज शरीफ उर्फ मियाँ बीमार शरीफ पर इल्ज़ाम लगाया था कि उन्होंने उनको अरशद शरीफ का कत्ल करने और इमरान खान पर कातलाना हमले के लिए शूटर मुहैया करने का कहा था, उन्होंने एक बड़ा इंकशाफ किया आज मेरे साथ एक प्रोग्राम में कि उनको एक सहाफ़ी, जिनको मैं आमतौर पर मॉर्गेज रिपोर्टर कहा करता हूँ, उनका नाम लेकर उन्होंने बताया कि उन्होंने ये ऑफ़र की कि आपकी मियाँ बीमार शरीफ और नासिर भट्ट से सुलह करा देते हैं। और कितने की ऑफ़र की ये भी उन्होंने बताया। ये मैं अपनी ज़बानी नहीं बल्कि उनकी ज़बानी आपको सुनाता हूँ, आप सुनिए और उसके बाद हम आगे बात करेंगे। लेकिन इससे भी अहम खबर जो न्यूट्रल की तकरीर के हवाले से है, जो मीडिया पर नशर ना हो सकी, वो इस वीडियो के बाद आपको दिखाऊंगा, बताऊंगा। लेकिन गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करें और दोस्तों तक शेयर करें। तो आइए देखते हैं कि कल बुध की शब मेरे साथ एक टीवी प्रोग्राम में लाइव सैयद तस्नीम हैदर ने लंदन के एक सहाफ़ी के बारे में क्या इंकशाफ किया और क्या कहा कि उन्होंने मियाँ बीमार शरीफ और नासिर भट्ट के साथ सुलह करने के लिए कितने पाउंड्स की ऑफर की, सैकड़ों हजारों नहीं बल्कि लाखों के हिसाब से बताए। आइए इस वीडियो में देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब सैयद तस्नीम हैदर साहब, मेरी बड़ी बदकिस्मती कि हम आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस को अटेंड नहीं कर सका। लंदन से बाहर हूँ, दूसरे किसी शहर में हूँ, मिलान में नहीं हूँ, बहरहाल ना स्विट्जरलैंड में हूँ, लेकिन बहरहाल मैं लंदन से बाहर हूँ, तो मेरी बदकिस्मती है। लेकिन मैंने आपकी सारी गुफ्तगू पहले दिन से लम्बा बलम्बा सुनी है, अपने दोस्तों के जरिए भी जिन्होंने आपके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को ब्रॉडकास्ट किया। आप ये फरमाएं कि आपने अभी कहा है कि लंदन की जो मेट्रोपॉलिटन पुलिस है उन्होंने इनके खिलाफ जो है तहकीकात का आगाज कर दिया है और वो इनके राब्ते में भी हैं कि ये इस वक्त कहाँ है, और उन्होंने ये भी कहा कि ये कहाँ जाए। लेकिन एक खबर ये भी सामने आ रही है कि इनके पास सफारती पासपोर्ट है, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट। अच्छा, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट पे मैंने कुछ कानूनी माहिरीन से बात की तो उन्होंने कहा कि पुलिस जो है इनसे पूछगिछ कर सकती है लेकिन इनको अरेस्ट नहीं कर सकती किसी सूरत में भी। आप इस बारे में अपने वकील से मशवरा करके क्या राय लेकर आए हैं? देखिए नहीं, जब ये अपना पासपोर्ट पुलिस को दिखाएंगे आके तो फिर मेक श्योर होगा कि इनके पास डिप्लोमेटिक पासपोर्ट है। फिर वो वकील ही बता सकता है कि अगर इन सब चोरों डाकुओं के पास डिप्लोमेटिक पासपोर्ट आए हैं तो वो किधर से आए हैं, किसने उनको ये पासपोर्ट दिए हैं जिसके ये काबिल नहीं है। तो फिर उसके बाद देखें कि वो क्या तहकीक करते हैं और हमें क्या, सबके पास तो नहीं है ना, मरियम के पास तो नहीं है ना डिप्लोमेटिक, एक के पास ही होगा। अगर इन सब चोरों डाकुओं ने डिप्लोमेट मैं पासपोर्ट ले लिया शहबाज शरीफ की वजह से या सागदार की वजह से, तो वो भी, उस पर भी कानूनी कार्रवाई हो सकती है जो आप इधर से या पाकिस्तान से बैठकर कर सकते हैं। अच्छा, आपने जो अपनी दरखास्त में किसको मेन जो अक्यूज्ड कहा है, नवाज शरीफ को, मरियम को, हसन को, नासिर भट्ट को या हुसैन को, आपकी दरखास्त में कौन लोग हैं जिन पर आपने मेन जो है इल्जाम लगाए हैं कि उन्होंने आपको कहा कि शूटर मुहैया करें? ये जरा हमें बताना पसंद फरमाएंगे। जिनके साथ मेरी मीटिंग हुई है, मेन जो मेरा है वो मियाँ नवाज शरीफ है, क्योंकि उनके साथ मीटिंग हुई है मेरी, नासिर भट्ट की और मियाँ साहब की। तो मेरे तो मेन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं जिनके साथ मीटिंग्स हुई हैं। अच्छा, दूसरा आपने अभी फरमाया कि आपसे सैयद कौसर काजमी ने और दुनिया न्यूज के ब्यूरो चीफ जो हैं अजहर जावेद, उन्होंने राब्ता किया। तो किस हैसियत में राब्ता कर रहे हैं? वो तो सहाफी हैं,
تو وہ کس کو قیادت کہہ رہے ہیں؟ کیا وہ ان کی قیادت کے نیچے کام کرتے ہیں اور وہ اپنے جو اداروں میں جہاں پر ان کی جو سیلری اور جہاں پر ان کا وہ سارا سسٹم ہے، کیا اس سے انکار کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے کارکن بن گئے ہیں؟ آپ نے ان سے پوچھا کہ آپ کس حیثیت سے میرے سے یہ رابطے کرتے ہیں اور میری صلح کرانے کی کوشش کرتے ہیں اور مجھے یہ آفرز دینے کی کوشش کرتے ہیں؟ آپ تو ایک جرنلسٹ، آپ کا کام تو میرے ان معاملات کو رپورٹ کرنا ہے جو میرے ساتھ پیش آ رہے ہیں. تو آپ کس حیثیت سے؟ آپ نے ان سے کوئی ایسا سوال کیا یا انہوں نے بتایا کہ ان کو کسی نے بھیجا آپ کے پاس؟ بس دیکھیں، میں تو ابھی بھی ترجمان ہوں پاکستان مسلم لیگ نون کا. اس حوالے سے آپ دیکھ سکتے ہیں میرے ان کے ساتھ تو بڑے اچھے تعلقات ہیں اور مجھے پتا ہے کہ یہ اسی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں. اگر کسی کے ساتھ باہر لڑائی جھگڑا بھی ہوتا ہے تو یہ اس کے ساتھ لڑنے مرنے کو بھی تیار ہے. یہ پاکستان مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف صاحب کے یہ جالے بھی ہیں ایک قسم کے، یہ صرف صافی نہیں ہے. آپ نے یہ کل ان میں ایک پروگرام میں کہا تھا پریس کانفرنس میں کہ کوثر کاظمی صاحب کے ڈائریکٹ تعلقات ہیں، ڈائریکٹ تعلقات مریم صفدر امان سے. تو جی آپ جی ان ڈائریکٹ تعلقات کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کس قسم کے ڈائریکٹ تعلقات ہیں؟ دیکھیں، ان کو سما ٹی وی نے نکال دیا تھا تو مریم صاحبہ نے ان کو دوبارہ سما میں جاب لے کے دیا. تو ان کے زبردست، مجھے پتا ہے نا، میں ساتھ یہ آتے ہیں جاتے ہیں بیٹھتے ہیں. مریم کا ان کے پاس فون نمبر ڈائریکٹ انہوں نے دیا ہوا ہے. وہ کہہ لیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ میں مریم کے بہت ہی قریب ہوں اور مریم جو ہے نا وہ میری باتیں سنتی ہے کہ آپ کے شاہ صاحب دوست ہیں، بھائی ہیں، تو آپ ایسا کریں کہ ان سے بات کریں. تو انہوں نے بولا جی میں کینیا گیا ہوا تھا تو یہ معاملات جو بھی ہوئے ہیں میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ 1 to 1 بیٹھ کے تو بات کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا کوئی بات نہیں، آپ بھائی ہیں، میں آپ کو بڑے سالوں سے جانتا ہوں، تو آپ آئیں انشاءاللہ بیٹھ جائیں گے، مگر اس موقف پہ بات نہیں ہوگی. وہ کہتے ہیں یہی میں نے بات کرنی ہے. میں نے کہا یہ بات نہیں ہو سکتی، ویسے آپ آئیں تو انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی، مگر یہ اچھا، جو آپ ناصر بٹ صاحب جو ہے ان کے تو راول پنڈی میں خود بھی ان پر ایف آئی آر تھی، قتل کے 7 کے قریب مقدمات جو میرے نالج میں ہے. جب وہ یہاں نئے آئے تھے تو ان کے اوپر ایف آئی آر کی کاپیز بھی میرے تک پہنچی تھی. انہوں نے وہ حکومت میں آنے کے بعد ظاہر ہے وہ اپنے مقدمات کسی نہ کسی طریقے سے ختم کروا لیے. تو اپنی ذاتی جو ان کی، آپ وہ خود بھی ایک قسم کے یعنی اس قسم کی ایکٹیویٹیز میں ملوث رہے ہیں مبینہ طور پر، تو وہ جی خود جی یہ اس کام کیوں نہیں انہوں نے سر انجام دیا؟ جبکہ یہ خبریں بھی پاکستان سے آ رہی تھی کہ وہ کینیا گئے ہیں اور بعد میں انہوں نے وضاحتیں بھی کی ہیں. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے انکار کرنے کے بعد وہ خود کینیا چلے گئے اور یہ کام انہوں نے اپنی نگرانی میں وہاں سر انجام دیا کہ صحافی ارشد شریف کو جو ہے قتل کروایا جا جی سکے؟ جی بالکل. انہوں نے کینیا تو نہیں گئے، مگر ان کی پوری ٹیم ہے جو جن کو یہ کہتے ہیں کہ اس طرح کریں، اور کہیں سے کہیں انہوں نے بندوبست کر کے یہ مجھے 200% مجھے انہوں نے خود بتایا ہے کہ ہم نے اس کا کام کروا دیا ہے. تو میں نے کہا اس کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، یہ آپ لوگوں نے کیا ظلم کیا؟ تو انہوں نے بولا جی مریم نواز شریف کا بڑا پریشر تھا کہ اس کے پاس لیپ ٹاپ ہے، ایک یو ایس بی ہے اور ٹیلی فون. یہ کوئی آواز کا ایشو ہو رہا ہے، آواز آپ کی کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے. جی آواز تو یہ وہ فون آ جاتے ہیں، فون آ جی جاتے جی ہیں، جی کاٹتا ہوں. جی جی تو وہ کہتے ہیں کہ ہماری ویڈیوز ہیں ان کے پاس، تو وہ ہمیں ہر صورت میں جی یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ ارشد شریف جو تھے ان کے پاس ان کے کافی اہم راز تھے جن کو وہ منظر عام پہ لانا چاہ رہے تھے، اور اسی سلسلے میں اس ساری ٹیم نے مل کر ارشد شریف کا قتل کیا. جی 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 ان سب نے کروایا ہے. اور ان کی ہیڈ ہے وہ مریم ہے زیادہ، جو جس نے پریشر دیا، جیسے ناصر بٹ صاحب نے بتایا کہ اس کا بہت پریشر ہے اور یہ کام مجھے کروانا ہی کروانا ہے، تو اس نے کروایا. اور عمران خان کی ڈیوٹی وہ میری لگا رہے تھے. جی تو ناظرین، آپ نے سنا کہ میرے ایک سوال کے جواب میں سید تسنیم حیدر نے، جنہوں نے میاں بیمار شریف پر شوٹر مہیا کرنے کے لیے ان کو ہائر کرنے کے الزامات لگائے ہیں، انہوں نے کہا کہ میرے اس بیان کے بعد اور پولیس میں رپورٹ درج کرانے کے بعد لندن کے 1-2 صحافیوں نے، جن میں سے ایک کا انہوں نے واضح طور پر نام لیا اور وہ مارگیج رپورٹر ہیں جن کو میں کہا کرتا ہوں، یہ کہا کہ ہم آپ کی صلح کروا دیتے ہیں اور آپ کو آفر لے کر دیتے ہیں 1 لاکھ پاؤنڈ سے بھی زیادہ کی، اور وہ آفر جو ہے وہ اس صورت میں ہوگی کہ آپ اپنے تمام بیانات واپس لے لیں اور میاں بیمار شریف سے آپ کی ملاقات کا اہتمام بھی کروا دیا جائے گا. یہ کہنا ہے سید تسنیم حیدر کا، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ تحقیقات جو ہے وہ بڑے ہی نازک مرحلے میں چلی گئی ہیں.
اور پاکستان میں یا دنیا کے کسی بھی ملک میں انٹرپول کے ذریعے بھی میاں بیمار شریف کو گرفتار کیا جا سکتا ہے اگر برطانوی پولیس ایسا کرنا چاہے۔ انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ برطانیہ کی پولیس ان کے رابطے میں ہے، اور اگر وہ ٹیسکو تک خریداری کرنے کے لیے بھی جاتے ہیں تو پولیس ان کو اسکاٹ کرتی ہے، اور کوئی آلات بھی ایسے مہیا کیے گئے ہیں کہ اگر ان کو کوئی ہاتھ بھی لگائے گا، حملہ کرنے کی کوشش کرے گا، تو ان کو فوری طور پر پولیس سپورٹ حاصل ہو جائے گی، اور پولیس جو ہے وہ اس شخص کے پیچھے فوراً لپکے گی جو ان پر حملہ کرے گا، جن سے ان کی جان کو خطرہ ہے۔ یہ سید تسنیم اظہر کے انکشافات تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ اس کے ساتھ ساتھ بھی آپ نے پروگرام میں دیکھا کہ کئی اور سوالات کے بھی جوابات انہوں نے دیے۔ میں نے جب ان سے پوچھا کہ کیا میاں بیمار شریف کو سفارتی ڈپلومیٹ پاسپورٹ ہونے کا استثنا حاصل ہے، اور آپ نے اس سلسلے میں اپنے ماہر قانون دان جناب مہتاب عزیز صاحب سے کوئی بات چیت کی ہے، تو انہوں نے کہا کہ معاملہ صرف میاں نواز شریف کا نہیں ہے، ہم نے مریم نواز کے خلاف بھی درخواست دے رکھی ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ مریم نواز بھی گرفتار ہوں گی اور میاں بیمار شریف بھی گرفتار ہوں گے۔ گرفتار ہوں گے یا نہ ہوں گے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن ناظرین، یہاں لندن میں، ایسٹ لندن کے علاقے میں کچھ نام نہاد جرنلسٹ جو اپنے آپ کو جرنلسٹ کہتے ہیں، لیکن وہ جرنلسٹ ہیں ہی نہیں، بلکہ وہ واضح طور پر میاں بیمار شریف کے ذاتی ملازمین کی بلکہ چمچوں کی حیثیت رکھتے ہیں۔ انہوں نے ایک سلسلہ شروع کر دیا ہے، وہ سید تسنیم اظہر سے اونٹ پٹانگ سوالات کرتے ہیں، اپنا چہرہ سامنے نہیں آنے دیتے تاکہ لوگوں کو پتہ نہ چل سکے کہ اصل میں یہ صحافی ہیں یا پھر کسی اور شعبے سے وابستہ ہیں۔ تو یہ سلسلہ بھی شروع ہو گیا، اور وہ سید تسنیم اظہر سے مختلف پروگراموں میں، مختلف یوٹیوب چینل کے ذریعے مختلف قسم کے سوالات کرتے ہیں۔ وہ جو بھی سوالات کریں، اب تو بلی تھیلے سے باہر آ چکی ہے، اور اب جو ہے یہ اسی وقت تھیلے میں واپس جائے گی جب ان باتوں کا جواب میاں بیمار شریف خود اور ناصر بٹ خود دیں گے کہ یہ باتیں سچی ہیں یا جھوٹی ہیں۔ جبکہ دوسری طرف سید تسنیم اظہر کا تو واضح طور پر دعویٰ ہے کہ ان کے پاس اس بات کے سارے ثبوت موجود ہیں، آڈیوز بھی موجود ہیں، اور وہ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس کے علاوہ بھی ثبوت ہے جس میں میاں بیمار شریف نے ان سے اپنی ملاقاتوں میں بذریعہ ناصر بٹ ان کو یہ کہا کہ مجھے ارشد شریف کے قتل اور عمران خان پر قاتلانہ حملہ اور قتل کے سلسلے میں شوٹرز درکار ہیں۔ اور یہ کہنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اس موقع پر مختلف لوگ موجود ہوتے تھے، جن میں انجم چودھری کا نام بھی ہے جو کہ اپنے آپ کو یوتھ ونگ کے صدر کہتے ہیں۔ اب جو میں نے آپ کو بتایا نام نہاد صحافی ان سے مطالبہ کرتے ہیں پریس کانفرنس میں کہ وہ اپنا نوٹیفیکیشن دکھائیں کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ترجمان ہیں یا نہیں ہیں، تو میرا یہ بار بار یہ ان سے کہنا ہے کہ اگر آپ واقعی ہی جرنلسٹ ہیں، انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، تو آپ کو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ 2 وائس پریزیڈنٹ، ایک جو شعبہ بال کٹائی سے منسلک ہیں، یعنی ان کی سیلون ہے، باربر شاپ ہے، اور ان کا نام عمران سعید ہے، اور ان کے بارے میں بی بی سی کی ایک رپورٹ بھی ہمارے پاس موجود ہے جو آئندہ کسی پروگرام میں ہم نے آخرکار چلا دینی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایک جو میں کہتا ہوں کہ چوکی دار ہے، ساؤتھ ہال میں رہتا ہے، دونوں وائس پریزیڈنٹ ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن کیا یہی صحافی ان سے بھی کبھی نوٹیفیکیشن مانگ سکتے ہیں؟ جبکہ ہماری اطلاع کے مطلب دونوں کے پاس نوٹیفیکیشن نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کسی کے پاس بھی نوٹیفیکیشن نہیں ہے، کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون برطانیہ کا رجسٹرڈ آفس جو ہے وہ ایک ورک شاپ ہے ساؤتھ ہال کی جس پہ وہ رجسٹرڈ ہے۔ یہ تو لمبی کہانی ہے، کسی اور وقت آپ کو سنائیں گے کہ پاکستان مسلم لیگ نون برطانیہ کے عہدیداران کن کن فراڈز اور کن کن بینیفٹ کے چکروں میں ملوث ہیں، یہ ساری کہانی آپ کے سامنے لائیں گے۔ لیکن ابھی موقع نہیں ہے اس بات کو کرنے کا، ابھی تو سید تسنیم اظہر کے سوالوں کے جوابات دینے باقی ہیں، اور پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف ان کا قرض باقی ہے کہ وہ ان سوالات کے جواب دیں۔ ہم تو پارٹی نہیں ہیں، لیکن جو حقائق ہیں وہ آپ کے سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، جو صحیح جو قسم کا جو ہے وہ معاملہ اٹکا ہوا ہے پاکستان میں، وہ ہے آرمی چیف کی تعیناتی۔ اور آج یعنی جب آپ پروگرام دیکھ رہے ہوں گے جمعرات کا دن ہے، اور جب میں کہا کرتا ہوں کوکلا چھپاکی جمعرات آئی ہے جڑا اگے پیچھے تکے وہ دی شامت آئی ہے، تو اب شام تک یہ پتہ چل جائے گا 24 کی رات جو ہے وہ ایسی رات ہوگی، 24 اور 25 نومبر کی رات، کہ جس میں یہ پتہ چل جائے گا کہ کس کی شامت آئی ہے۔
اور کس کو جو ہے وہ جمعرات کی کوکلا چھپاکی کا سامنا ہے۔ لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ آرمی چیف کے لیے جنرل ساحر شمشاد کا نام فائنل کیا گیا ہے، اور ان کے نیچے جو ہے، بلکہ اصل میں جو ان کا عہدہ ہے جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف کا بڑا عہدہ ہے، اس پہ انہوں نے جنرل عامر کو تعینات کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جو آصف علی زرداری کے ملٹری سیکرٹری رہ چکے۔ اور اسی سلسلے میں آصف علی زرداری نے دنیا میں سب سے انوکھی عادت کی تھی، ایک کرونا کے مریض کی عادت، اور وہاں جا کر اپنی بنڈی ٹوپی کھول کے اور بنڈیوں کا جو ڈبہ ہے اس میں سے پٹاری میں سے سانپ نکال کر میاں شہباز شریف کو دکھایا اور کہا کہ یہ سانپ ایسا زہریلا ہے کہ یہ پوری پاکستان کی قوم کو ڈسنے کے لیے تیار رہے گا۔ تو انہوں نے اس بات پر فیصلہ کیا، جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں، کہ ان دو افراد کو جنرل ساحر شمشاد جو ایک شریف النفس انسان ہے، ان کو چیف آف آرمی اسٹاف بنایا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف کمیٹی کا سربراہ جو ہے وہ بنایا جائے جنرل عامر کو۔ اور جہاں جتنے شریف النفس انسان جنرل ساحر شمشاد ہیں، ان کے بالکل برعکس جنرل عامر کا معاملہ ہے، اور وہ اپنی حرکتوں، کراچی میں بطہ کوری، سیالکوٹ کے معاملات، بہت سارے معاملات میں ان کا نام آتا ہے۔ اور آصف علی زرداری اگر 10% ہیں، اور جنرل قمر جاوید باجوہ کے 3 سالہ دورے اقتدار، بلکہ ایکسٹینشن کے بعد تو اس سے زیادہ بنتا ہے، کہ بعد جو انکشافات ان کی لوٹ مار کے ہوئے ہیں، انشاءاللہ جنرل عامر جو ہیں وہ آصف علی زرداری کے بھی 200-400 کلومیٹر آگے ہی چلیں گے، اور ان کے بھی ایسے ہی انکشافات سامنے آئیں گے کہ دنیا کی آنکھیں کھل جائیں گی۔ اور جس طرح سے ہم نے جو سب سے پہلے قمر جاوید باجوہ کی دولت، بیلجیم میں پلاٹ جو فارم ہاؤس ہے، اور یہاں برمنگھم میں جو ان کے فلیٹس ہیں، اس کے بارے میں خبریں دی تھی، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے یہ فریضہ بھی ہم سے ہی سر انجام دلوانا ہے کہ ہم آپ کو جنرل عامر کے بارے میں بھی ہوش ربا انکشافات کریں گے۔ ورنہ یہ بات کہ یہ لڑتے کیوں ہیں آرمی چیف بننے کے لیے یا جوائنٹ چیف آف آرمی، یہ بات کسی کو سمجھ نہیں آئے گی، کیونکہ یہ آخر وقت میں جا کر ان کے پٹارے کھلتے ہیں اور پنڈورا باکس کھلتے ہیں، اور اس کے بعد یہ چیختے ہیں۔ اور اسی طرح بدھ کے روز جنرل قمر جاوید باجوہ بہت چیخے، عمران خان پر مدعا ڈالنے کی کوشش کی، یہ نہیں بتایا کہ میں نے یہ اربوں روپے کی پراپرٹیز اپنی سالی، بہن، بھائی، بھانجے، مٹھو کباڑیے کو کس طریقے سے نوازا، بلکہ یہی چیختے رہے کہ کسی نے کہہ دیا سلیکٹڈ حکومت، کسی نے کہہ دیا امپورٹڈ حکومت۔ اور اب مجھے بڑی سمجھ نہیں آئی بات کہ آپ تو 29 تاریخ کو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگلا انتخاب بڑا شفاف کرائیں گے، آپ کسی کو سلیکٹڈ اور امپورٹڈ کہنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ یہ نقطہ بڑا حیران کن ہے، جو میری تو سمجھ میں نہیں آیا کہ جب آپ گھر جا رہے ہیں تو آپ گھر جاتے جاتے ملکی معاملات میں مداخلت کی کیا بات کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ قمر جاوید باجوہ نے ایک بڑی دلچسپ بات کی، کہتے ہیں کہ وہ سازش نہیں تھی، وہ مداخلت تھی۔ تو کوئی ان سے پوچھے کہ سازش تو یہ ہوتی ہے کہ کوئی آ کر میرے دوستوں سے مل کر میرے کسی کام کو روکنے کی کوشش کرے، اور یہ میرا یوٹیوب چینل بند کروانے کی کوشش کرے۔ لیکن مداخلت تو یہ ہوتی ہے جب میں گرین سکرین لگا کر ریکارڈنگ کے لیے بیٹھا ہوں تو میرا ٹرائی پوڈ توڑ دیں اور یہاں آ کر کہیں کہ آپ کی جگہ جو ہے اب دوسرا کوئی آدمی شو کرے گا، آپ کو اپنے گھر جائیں اور چھٹی کریں۔ اب مداخلت زیادہ خطرناک ہے، سازش زیادہ خطرناک ہے، اس کا فیصلہ تو ناظرین آپ کریں گے۔ لیکن جیسا کہ میں نے اپنے پروگرام کے شروع میں کہا، یہ ایک ہارے ہوئے جواری کی تقریر تھی۔ ہارے ہوئے تو نہیں ہیں، جیت کر تو بہت کچھ جا رہے ہیں، اپنے تھے تو وہ بہت کچھ جیت کر جا رہے ہیں۔ سالی ارب پتی، بیٹی ارب پتی، بہن کھرب پتی، پتہ نہیں کون کون کیا کیا پتی، اور کس کا پتی یہ تو انہی کو پتا ہوگا کہ اصل میں پتی کس کا کون ہے۔ اور جو مٹھو ہے، مٹھو میاں اتنے بھولے نہیں ہیں۔ مٹھو میاں نے کام شروع کیا تھا کباڑ کا، وہ جو کہتے ہیں نا بھینوں دے بھراؤ، پرانیاں بوتلاں دے بدلے پرانے تے نوے کپڑے لے لو، پرانیاں جو رضائیاں دے بدلے پرانی، یہ کام وہ کرتے، سائیکل پہ آواز لگا کر کباڑ اکٹھا کرتے تھے، اور پھر آہستہ آہستہ اس قابل ہوئے کہ باقاعدہ طور پر لاہور کے بلال گنج میں بڑے کباڑیے بن گئے، اور آخرکار اتنے بڑے کباڑیے بن گئے کہ پاکستان کے خزانے کو لوٹنا شروع کر دیا، اور اپنے جو ہے وہ کڑم جس کو کہتے ہیں ان کے عہدے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے راتوں رات جو ہے کباڑیے سے ہواڑیے بن گئے۔ ہواڑیے سمجھتے ہیں آپ، یعنی جو ہڑپ کر جاتے ہیں سب کچھ،
وہ हड़प करने वाले बन गए। और एक ऐसी बच्ची जिसको ब्याह कर बहू बनाकर घर के कामकाज के लिए लाए थे, उसको करप्शन में लगा दिया और अरबों रुपए के प्लॉट ही उनको जो है वो पता नहीं किस तरीके से। नाज़रीन, यहाँ ये भी बताता चले सारे गेम के पीछे जो एक प्रॉपर्टी माफिया का हेड है वो भी है, और इसमें कई सहाफी भी शामिल हैं। ऐसे ही नहीं, कमर जावेद बाजवा की बेटी प्लाटों की मालिक बन गई, कई लोगों के मुंह बंद करने पड़े। कई लोग जिनके प्लाट हैं, अहमद मीर के कई 4-4 कनाल 8-8 कनाल के प्लाट हैं, वो कहाँ से आए? ये रऊफ क्लासरा, ये सब ये जो अपने अपने देहातों से उठकर आए। और आजकल ये जावेद चौधरी बातें करते हैं मैंने घर में सिनेमा बना रखा है, ये सिनेमा का टिकट बेचने वाले की बरकत से हुए, और ये सारा कुछ जो है ना उनको बरकतों से मिला। और हमारी तो खैर ये किस्मत में था कि हमने ऐसे ऐसे लोगों को भी देखना था, बल्कि हमारी किस्मत बड़ी अच्छी है। अल्लाह के फजलो करम से हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस पूरी होती देखी हैं कि मुआशरे के बदतरीन लोग जो हैं वो मुआशरे के बेहतरीन लोग बन जाएंगे। ये अहादीस हमने अपनी आंखों के सामने पूरी होती देख ली। हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि हमारे नबी की कही हर बात सच्ची साबित हो रही है, और मुआशरे के गंदे गलीज बदतरीन लोग जो है इस वक्त मुआशरे के बेहतरीन लोग बने हुए हैं। तो यकीनन ये आने वाले वक्त में क़यामत की निशानियां हैं। और जनरल बाजवा लग नहीं रहा कि अभी भी जाने का कोई प्रोग्राम रखते हैं, क्योंकि अगले अपनी तकरीर में तो कह रहे हैं अगला इलेक्शन हम बड़ा शफाफ कराएंगे। ये बात जो है आपके भी समझने की है, मेरे भी समझने की है। मुख्तलिफ प्रोग्रामों के जरिए मुख्तलिफ गुफ्तगू के करने के बाद जो नताइज निकले हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान को लूटने वाला ग्रोह अभी भी सरगर्म अमल है और मजीद जो है पाकिस्तान को लूटना चाहता है। दूसरी तरफ मियाँ बीमार शरीफ, जो अब मियाँ बीमार शरीफ से मियाँ सैर सपाटा शरीफ हो गए हैं, वो आजकल जो है मिलान में पाए गए हैं। और ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं कि मिलान में हैट पहनकर, और इसके साथ एक छोटा सा, मैं अपनी टीम को कहूँगा जो यूट्यूब भी आपको इतराज़ ना करे, वो छोटा सा ही गाना साला मैं तो सांप बन गया, बूट मेरा देखो तो सूट मेरा देखो, वो थोड़ा सा दिखा दें, क्योंकि मियाँ बीमार शरीफ का दिल भी, क्योंकि इन गानों से बड़ा खुश होते हैं। रात को 2:30 बजे दिलशाद बेगम को टेलीफोन करके अपनी मर्जी के गाने सुना करते थे। अरे साला मैं तो साहब बन गया, ये साहब बन के कैसा तन गया, ये सूट मेरा देखो, ये बूट मेरा देखो, जैसे गोरा कोई लंदन का। और वो जो गाना हमने जो फूल चुने कांटों में बदल जाते हैं, वो सुना करते थे। और अब जो है वो हैट पहनकर हमें बताया गया कि मिलान की सड़कों पर, फैशन स्ट्रीट्स पर चहलकदमी कर रहे हैं। बल्कि वो इसलिए कर रहे हैं, पता आपको क्या हुआ? इसलिए कर रहे हैं कि उनके प्लेटलेट्स आजकल स्टेबल हैं, और इसके साथ साथ मिलान में शायान नहीं रहता, और मिलान स्विट्जरलैंड में। लेकिन एक बड़ी खबर से आपको आगाह करता चला जाऊं कि उन बच्चों ने भी प्रोग्राम बना लिया है कि मियाँ साहब तुहाडा खुरा कट रहा है, तुसी जेड़े जेड़े होटल च जाके हैट पा के बाहर निकलोगे, चोर चोर दे नारे जरूर लगणगे और मियाँ दे नारे चोर चोर बजणगे। और ये सारी बातें आने वाले दिनों में आपके सामने आएंगी। आर्मी चीफ तैनात होता रहेगा, लेकिन मिलान, स्विट्जरलैंड और जहां जहां इस्तांबुल, जहां जहां ये जाएंगे वहां वहां जो है वो ऐसा इंतजाम हो रहा है। मुझे खबर मिली है, मैं तो खबर मुहैया करने वाला शख्स हूँ, मेरी ड्यूटी तो है आप तक पब्लिक इंफॉर्मेशन पहुंचाना। तो वो खबर मिली है कि अब जो है वो चोर चोर कहने वाली टीम जो है वो वहां वहां पहुंचने की कोशिश कर रही है, जहां जहां ये हैट पहनकर मटक मटक कर गाने गा रहे हैं। और ये जो बोतलें पड़ी हुई हैं, ये तो मुझे पता नहीं किस चीज़ की बोतलें हैं। मैं तो बरतानिया में रहता हूँ, मैंने ऐसी बोतलें तो शराब की बोतलें ही देखी हैं। अब पता नहीं शराब है या शराब तहूरा है या नफूज ज़हूरा है, इसके अंदर कौन सी परी है, लाल है, पीली है, काली है। इनके तो आपको पता, चमचे काली पीली टैक्सियां भी चलाते हैं। कई किस्म की शराब मुहैया की जा सकती है, अल्लाह ही बेहतर जानता है कि इन बोतलों में क्या है। शहद है, हाँ कभी कभी ये सियासतदान जो होते हैं, कोई भी किसी पार्टी से हो, उनकी बोतलों से शहद भी निकल आता है। तो हो सकता है कि वो मिलान में खालिस शहद दस्तयाब हो, लेकिन हमारी इतलात के मुताबिक तो मिलान की फैशन स्ट्रीट्स में बड़े बड़े ब्रांड्स पर जाकर मलका आलिया जो हैं, शहजादी माफिया जो हैं, वो 70-70 हज़ार रुपये पाकिस्तानी की जूतियां एक बार फिर खरीद रही हैं। जैसा कि उन्होंने अबू धाबी में एयरपोर्ट पर हमारी आंखों के सामने पाकिस्तानी 70 हज़ार रुपये की नहाने वाले स्लीपर, बेदिंग स्लीपर जिनको कहते हैं, वो खरीदे थे। तो पता ये चला है कि जो हाल ही में $100 के जरिए किस्त मुहैया हुई है पैसों की, उससे जो है याशियाँ की जा रही हैं। और इनके हमरा
बेगम जुनेद सफदर भी हैं, वो खुद जुनेद सफदर भी हैं, बबलू भी है, डब्लू भी है, उनके लिए भी खिलौने तोहफे वगैरह खरीदे जा रहे हैं। और जैसा कि मलका आलिया अपने बच्चों को फ़ोन करके कहती होती पोते पोतियों को, तुम्हारे लिए क्या लेकर आऊँ, इस मरतबा जर्नैलों को पूछा जा रहा है तुम्हारे लिए क्या लेकर आऊँ। और उन जर्नैलों में सर फहरिस्त कमर जावेद बाजवा हैं, जो कि अरबों रुपए की करप्शन के स्कैंडल सामने आने पर बड़के लगा रहे हैं, बजाय कि शर्मिंदगी से सर झुका लें और अवाम के सामने ना आए, अब ये भड़के लगा रहे हैं। अब आप बताइए, मैं आपको एक और वाकया भी सुनाता हूँ। गुज़श्ता 23 मार्च को परेड के बाद ये अवाम में घुल मिल गए, अवाम ने इनको अप्रिशिएट किया, नारे भी इनके हक में लगाए, लेकिन आखिरकार 23 मार्च से लेके अब तक इन्होंने क्या क्या कारनामे सर अंजाम दिए कि पूरा मुल्क इनके खिलाफ हो गया, दुनिया में बसने वाला हर पाकिस्तानी इनके खिलाफ हो गया। इनको अपने गिरेबान में झांकना चाहिए, ना कि दूसरों पर इल्जामात की बौछार करनी चाहिए। और इसके साथ साथ जो बबलू डब्लू सोशल मीडिया माफिया है, उन्होंने भी वो वाले हिस्से जिसमें उन्होंने इमरान खान पर तनकीद किया, काट के सोशल मीडिया पर लगाने शुरू कर दिए हैं। लेकिन हमने अपने इस प्रोग्राम में तहैया किया हुआ है कि आपको उनकी तकरीर के वो हिस्से भी दिखाएं जो किसी जगह नहीं दिखाए जा रहे। मेरी टीम मेरे इस प्रोग्राम के एंड में आपको वो से भी दिखाएगी जो जनरल कमर जावेद बाजवा गुस्से में क्यों नजर आ रहे थे। मुझे ये नहीं समझ आई कि उन लोगों पर गुस्से में नजर आ रहे थे जिनके साथ इन्होंने द्रोह किया है। द्रोह समझते पंजाबी में, यानी हाथ किया पाकिस्तान की अवाम के साथ, इमरान खान के साथ, उन पर ये गुस्सा कर रहे थे और अपने आप को बड़ा चैंपियन करार दे रहे थे और अपने आप को ये भी कह रहे थे कि हम न्यूट्रल हैं, हमने फैसला कर लिया फरवरी 2022 के बाद के सियासत में नहीं आएंगे। लेकिन फरवरी 2022 के बाद तो आपने आजम स्वाति को, शहबाज गिल को, जमील फारूकी को नंगा करके मारा। तो अभी भी आप कहते हैं कि आपने ये फैसला कर लिया है। आप बेहतर ये है कि कल की शाम डर्टी हैरी के साथ डिनर करें और अपने जो करतूत हैं उन पर शर्मिंदा हों, पाकिस्तानी कौम से जाते जाते माफ़ी मांग लें, वरना आप जहां भी जाएंगे आपके पीछे पाकिस्तानी कौम जो है वो आपका पीछा नहीं छोड़ेगी और चोर चोर के साथ साथ आपको ऐसे ऐसे नारों से नवाजेगी कि आपका दिल खुश हो जाएगा। आप जानते हैं कि आज हमारे शहरों और देहातों में जो अमन है, इसके पीछे हमारे हजारों शोदा की कुर्बानियां हैं जिनको कभी नहीं बुलाया जा सकता, क्योंकि जो कौमें अपने शोदा को भूल जाती हैं वो कौमें मिट जाया करती हैं। मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन, मैं आज आपके सामने एक ऐसे मौजू पर भी बात करना चाहता हूं जिस पे अमूमन लोग बात करने से गुरेज करते हैं, और ये बात 1971 में हमारी फौज की साबका मशरकी पाकिस्तान में कारकर्दगी से मुतालिक है। मैं यहां पर कुछ हकायक दुरुस्त करना चाहता हूं। सबसे पहले, साबका मशरकी पाकिस्तान एक फौजी नहीं, एक सियासी नाकामी थी। लड़ने वाले फौजों की तादाद 92,000 नहीं, सिर्फ 34,000 थी। बाकी लोग मुख्तलिफ गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स में थे और इन 34,000 लोगों का मुकाबला 2.5 लाख इंडियन आर्मी, 2 लाख ट्रेंड मुक्ति बैनी। अगेंस्ट दीज हैवी ऑड्स हमारी फौज बहुत बहादुरी से लड़ी और बेमिसाल कुर्बानियां पेश की, जिसका इतराफ खुद इंडियन आर्मी चीफ फील्ड मार्शल मानेक शाह ने भी किया है। इन बहादुर गाजियों और शहीदों की कुर्बानियों का आज तक कौम ने इतराफ नहीं किया, जो कि एक बहुत बड़ी ज्यादती है। मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन, पाकिस्तान फौज के अजीम सिपाही ज़माना जंग हो या अमन, LOC हो या फाटा, बलूचिस्तान के संगलाक पहाड़ हो या सैचन की बर्फ पोच चोटियां, हर वक्त जान हथेली पर रख के मादरे वतन के दिफा पर ममूर रहते हैं। और मुझे फख्र है कि मैं 6 साल इस अजीम फौज का सिपा सलार रहा हूं और मैं दुआ करता हूं कि आने वाले वक्त में भी ये फौज इसी तरीके से कामयाबी के झंडे गाड़ेगी। मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन, फौज का बुनियादी काम मुल्क की जोग्राफियाई सरहदों की हिफाजत है, लेकिन पाक फौज हमेशा अपनी इस्तादाद से बढ़कर कौम की खिदमत में मसरूफ रहती है। रिक्रूटिंग का मामला हो या कारके का जुर्माना, फाटफ के नुकसान हो या मुल्क को वाइट लिस्ट से मिलाना या फाटा का इंतजाम करना, बॉर्डर पर बाड़ लगाना, कतर से सस्ती गैस मुहैया कराना या दोस्त मुल्कों से कर्ज का इजरा, कोविड का मुकाबला हो या टिड्डी दल का खात्मा, सैलाब के दौरान इमदादी कार्रवाई हो, फौज ने हमेशा अपने मैंडेट से बढ़कर कौम की खिदमत की है और इंशाल्लाह करती रहेगी। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इन कामों के बावजूद फौज अपने बुनियादी काम
और दहशतगर्दी का मुकाबला करने से कभी गाफिल नहीं होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।